अस्सलामुअलैकुम, दिस इज़ मोहित पीज़ादा इन वाशिंगटन यूनाइटेड स्टेट्स। आज 26 जनवरी 2026 है, सोमवार का दिन है। मेरे सामने बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक पाकिस्तान से भी है, इनका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा और सेंटर के खौफनाक इंटरेक्शन से भी है, इनका ताल्लुक हिंदुस्तान से भी है। इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक हिंदुस्तान, यूरोपियन यूनियन और अमेरिका के दरमियान में किस किस्म के डायनामिक्स हैं, उनसे भी है। ख़ुद अमेरिका की अंदर की सियासत में क्या हो रहा है, डोनाल्ड ट्रंप क्यों ग्रीनलैंड पे पसपाई उन्होंने इख्तियार कर ली, इन तमाम डेवलपमेंट्स से इसका ताल्लुक है। और फिर एक जो इंसानी मुनाफ़िकत होती है, जो दुनिया में हर जगह पाई जाती है, अमेरिका में भी है और पाकिस्तान में खैर अमेरिका से बहुत ज़्यादा है, उसके साथ भी इन डेवलपमेंट्स का ताल्लुक है। लेकिन इन तमाम चीज़ों की तरफ और इनसे नत्थी बहुत सी और चीज़ों की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को, मोईद पीज़ादा यूट्यूब चैनल को ज्वाइन नहीं किया, इसे ज्वाइन करें, इसके सब्सक्राइबर बेस को बढ़ाने में मदद करें, इसके नोटिफिकेशंस तमाम के तमाम बेल आइकन नोटिफिकेशन को खोलें ताकि आप तक रसाई में मदद मिले। एंड एट द सेम टाइम जो मैंने एक व्हाट्सएप चैनल बनाया है, ऑफिशियल व्हाट्सएप चैनल, आपसे डायरेक्ट रास्ता रखने के लिए, जिसका लिंक मैं अक्सर पिन ट्वीट में देता हूँ, अभी भी दे दूंगा, उससे भी ज्वाइन करें। उससे आप तक पहुंचने में खासी मदद जो है वो मिलती है। अब डेवलपमेंट्स की तरफ चलते हैं। जो पहली डेवलपमेंट है जिसका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर और डीजी आईएसपीआर पंजाब और सेंटर से है, ये एक ऐसी डेवलपमेंट है जिसके ऊपर, जिसकी डिस्क्रिप्शन, जिसका तस्करा आप गुज़िश्ता 18 घंटे में, 12-14 घंटों में इसका आप बहुत ज़्यादा जिक्र सुन चुके हैं। मैं इस पर कॉमेंट नहीं कर सका था और मेरा इसको देखने का जो अंदाज़ है या जो एक एंगल या लेंस है वो आपको बाकियों से मुख्तलिफ लगेगा। ये डेवलपमेंट क्या है? ये वो डेंजरस वॉर ऑफ वर्ड्स है जिसको आप एक ट्रायंगुलर रिलेशनशिप में देख सकते हैं। ये एक तरफ खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर और डीजी आईएसपीआर यानी खैबर पख्तूनख्वा और अफवाज पाकिस्तान के दरमियान में ये वॉर ऑफ वर्ड्स हो रही है। दूसरी तरफ ये वॉर ऑफ वर्ड जो है वो एक सूबे और सेंटर के दरमियान में हो रही है और ये बड़ी अफसोसनाक है और ये बड़ी ख़तरनाक है। इसका इमीडिएट जो ये हो तो वैसे बड़े अरसे से रही है, ये कोई नई चीज़ नहीं है, लेकिन इसने एक अजीबोगरीब किस्म की शक्ल इख्तियार की है इतवार के दिन, जब खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर जनाब सुहेल आफरीदी साहब गालिबन चकदरा में बोल रहे थे और पहले कह दिया गया था कि वहाँ पे बोलेंगे। उसका भी एक कॉन्टेक्स्ट है। उससे पहले एक वफाकी हुकूमत की तरफ से तीरा, वादी तीरा के ऑपरेशन पे एक वजाहत इशू की गई थी और खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है वो अब उसके ऊपर रिएक्ट कर रही है। लेकिन यहाँ पर बात करते हुए सुहेल आफरीदी ने बड़े सख्त अल्फाज में, सख्त टोन में उन्होंने डीजी आईएसपीआर को कंडेम किया। एक इदारे का डीजी, मतलब डीजी आईएसपीआर जान शरीफ अहमद की तरफ उन्होंने इशारा किया और उन्होंने कहा कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में वीडियोस चलाई हैं। क्यों वीडियोस चलाई? पहली तो मुझे बात थोड़ी सी अजीब ही लगी कि ये तो प्रेस कॉन्फ्रेंस, अगर वही प्रेस कॉन्फ्रेंस है जो मुझे समझ आ रही है और जिसके क्लिप्स मैंने चेक किए हैं एक बार फिर निकाल के, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस तो 6 जनवरी 2026 की प्रेस कॉन्फ्रेंस है। अब इस स्टेज के ऊपर जाकर सुहेल आफरीदी साहब इसके ऊपर क्यों रिएक्ट कर रहे हैं? पहले उन्होंने क्यों नहीं किया और इस वक्त इतनी शिद्दत से क्यों रिएक्ट कर रहे हैं? करना वैसे उनको चाहिए था, बिकॉज प्रेस कॉन्फ्रेंस तो बहुत ही इररिस्पॉन्सिबल प्रेस कॉन्फ्रेंस थी डीजी आईएसपीआर की। बड़ी गैर जिम्मेदाराना किस्म के उन्होंने इसमें कमेंट्स किए। टोन, टेनर, मैनर, बात करना हकारत से, खैबर पख्तूनख्वा के लीडर्स का, वहाँ की सियासतदानों का करना, वो सारा का सारा इंतहाई ऑब्जेक्शनेबल था। लेकिन बहरहाल इस वक्त उस पर वो क्यों कर रहे हैं? फिर जो उन्होंने बात की बहुत ही चुभती हुई, उन्होंने कहा कि मुझे ये ठीक तरह से समझ नहीं आया कि उनको कैसे ये पता चला है, लेकिन उन्होंने कहा ये डिस्कस किया गया है कि 3 ऑप्शंस हैं। जब और 3 ऑप्शंस क्या हैं खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर के हवाले से? एक तो ये है कि वहाँ पर गवर्नर राज लगा दिया जाए। इसका मतलब है कि पहली बात दफ़ा नहीं, कई दफ़ा इसका पहले जिक्र हो चुका है, इस पर अखबारों की हेडलाइंस भी आती हैं, टेलीविजन में इस पर तस्करा होता है। फैसल करीम कुंडी जो वहाँ के गवर्नर हैं वो कई दफ़ा इसके हवाले से कह भी चुके हैं कि हम लगा भी सकते हैं, फिर इसका डिनायल भी हो जाता है। बहरहाल सुहेल आफरीदी साहब ने कहा कि एक ऑप्शन ये है कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगा दिया जाए, ये डिस्कस हुआ। दूसरा ये है कि चीफ मिनिस्टर सुहेल आफरीदी साहब जो हैं उन्हें डिस्क्वालीफाई करवा दिया जाए। अब उसके हवाले से पाकिस्तान के मुमताज़ टेलीविजन एंकर पर्सन, व्लॉगर, बरतानिया से प्रोग्राम करते हैं, आप सबकी हरदिल अजीज़ शख्सियत जनाब इमरान रियाज साहब, मेरा ख्याल अपने 1-2 पहले व्लॉग्स में बाकायदा कह चुके हैं कि इस किस्म का एक प्रपोजल, मनसूबा और स्कीम जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने आ चुकी है, जहाँ मेरा ख्याल है कि अभी भी शायद पता नहीं राजा सिकंदर सुल्तानी बैठे हुए हैं, अगर मुझे भूल गया हो तो इंटरेस्ट ही खत्म हो गया। बहरहाल उनके सामने आ चुकी है, वो उसके ऊपर काम कर रहे हैं और चीफ मिनिस्टर को डिस्क्वालीफाई करने का पूरा एक प्लान है। और फिर चीफ मिनिस्टर ने, सुहेल आफरीदी साहब ने ये कहा कि अगर दोनों चीज़ों में नाकामी हो जाए तो फिर उन्हें कत्ल भी किया जा सकता है, यानी सुहेल आफरीदी को कत्ल किया जा सकता है। ये जो पूरी की पूरी कहानी है कि ये स्कीम ये स्कीम बन रही है, ये बात हुई है, ये इस किस्म का मंसूबा है, ये मुझे नहीं समझ आया कि ये सुहेल आफरीदी साहब को किसने इस तरह से ये बात आके बताई है। बिकॉज हियर इज़ माई डायसेक्शन ऑन द होल थिंग। सबसे पहले तो है कि पाकिस्तान में जिस किस्म के हालात हैं,
اگر وفاقی حکومت نے اور افواج پاکستان نے اور فوج نے اور جنرل عاصم منیر کی اسٹیبلشمنٹ نے خیبر پختونخوا کے اندر گورنر راج لگانا ہے تو ان کا کون راستہ روک سکتا ہے گورنر راج لگانے سے؟ اس میں ناکامی کی کیا چانسز ہیں؟ کس طرح سے ناکامی ہو جائے گی؟ مطلب کوئی نہ تو یہاں کوئی آزاد عدالتیں ہیں، نہ کوئی آزاد سپریم کورٹ ہے، نہ کے پی میں کوئی ایسا ماحول ہے کہ کوئی راستہ ان کا روک لے گا۔ ہاں اس کی امپلیکیشنس ہوں گی، اس کا ایک ریئیکشن کے رد عمل ہو سکتا ہے، لیکن گورنر راج لگانے سے اگر وہ اتنی بڑی بے وقوفی، اتنا احمقانہ اقدام کرنے کے اوپر بضد ہیں اور کرنا چاہتے ہیں تو جنرل عاصم منیر کی ٹیم کو گورنر راج سے کوئی روک نہیں سکتا۔ تو پہلی بات ہے کہ اس میں ناکامی کیسے ہو سکتی؟ دوسری چیز ہے کہ ڈسکوالیفائی الیکشن کمیشن سے۔ ونس اگین الیکشن کمیشن ٹول ہے ان کے ہاتھ میں، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں۔ کوئی عدالت یہاں پر ہے نہیں، نہ ہائی کورٹس ہیں، نہ سپریم کورٹ ہے۔ خیبر پختونخوا کی ہائی کورٹ بھی بس بیچاری ختم ہی ہو چکی ہے، جو میں نے گزشتہ ان کے کئی فیصلے دیکھے ہیں۔ تو کون روکے گا الیکشن کمیشن کو، چیلنج کرے گا اگر وہ چیف منسٹر کو ڈسکوالیفائی کرنے کا کوئی انہوں نے عجیب و غریب قسم کا فارمولا بنا لیا ہے؟ ہوگی تو بات بالکل دو نمبر ہی، لیکن روکے گا کون؟ تو پھر قتل کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے یہ ساری کی ساری کہانی جو چیف منسٹر کو سنائی گئی ہے، اور مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ اسی طرح سے سہیل آفریدی صاحب کے کان میں یہ بات ڈالی گئی ہے تاکہ وہ اس کے اوپر ریئیکٹ کریں، اور ان کو بتانے والوں نے یہ بھی کہا ہوگا کہ آپ اس کے اوپر ریئیکٹ کریں۔ لیکن مجھے یہ پوری کی پوری چیز جو ہے یہ ہضم نہیں ہو رہی، مجھے یہ ساری بات جو ہے کہ بہت عجیب لگ رہی، بہت ہی اسٹرینج۔ اب اس میں بہرحال یہ پتہ چلتا ہے، اس سے جو چیز آپ کے سامنے آتی ہے وہ کہ اس سٹیج کے اوپر خیبر پختونخوا کے درمیان اور سینٹر کے درمیان، اور خیبر پختونخوا اور سینٹر یعنی افواج پاکستان کے درمیان میں کس قسم کی ٹینشنز جو ہیں اور کس قسم کا ایک محاذ آرائی کی کیفیت جو ہے وہ ڈیولپ ہو گئی ہے یا اسے ڈیولپ کیا جا رہا ہے۔ اب امیجیٹ کانٹیکس سے آپ سب واقف ہیں کہ وادی تیرہ کے حوالے سے اب سے 24-36 گھنٹے پہلے وفاقی حکومت نے ایک وضاحت نامہ اپنا ایشو کیا، جسے پاکستان کے تمام اخباروں کی ہیڈ لائن بنایا گیا، جس میں وضاحت کی گئی کہ وفاقی حکومت نے اور افواج پاکستان نے کسی بھی سٹیپ اور کسی بھی سٹیج کے اوپر وادی تیرہ سے لوگوں کے انخلا کا مطالبہ نہیں کیا، اور یہ جو کچھ بھی ہوا ہے پھر اس میں ایک عجیب چھپتی ہوئی چیز ڈال دی گئی کہ اس کا تعلق خیبر پختونخوا کے صوبے سے ہی ہے، اور خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر نے اور وہاں کی حکومت نے 4 ارب روپے رکھے لوگوں کی اس آپریشن کے لیے۔ اچھا، اور ظاہر ہے کہ ایک ایسی چیز تھی، ایک ایسا الزام تھا خیبر پختونخوا کی اس حکومت کے اوپر جو پہلے ہی وادی تیرہ کے آپریشن کے حوالے سے بہت سینسٹیو تھی، بیکاز چیف منسٹر سہیل آفریدی ایک سے زیادہ دفعہ یہ کہہ چکے ہیں، ان کے رفقۂ کار کہہ چکے ہیں، اور خود عمران خان بھی اس طرح کی بات کر چکے ہیں کہ یہ سارے کے سارے آپریشن خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو غیر مقبول بنانے کے لیے جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں، تاکہ لوگ اس کے اوپر ریئیکشن کریں، رد عمل کریں۔ اور یہی وہ وجہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر نے فوری طور پہ لوگوں کی ڈسپلیسمنٹ سے جو ان کو پرابلم ہوگا اس کو مینیج کرنے کے لیے ان کے لیے 4 ارب روپے کا انہوں نے ایک بجٹ جو ہے وہ رکھا۔ اب اسی تناظر کے اندر شفیع جان جو ہیں، وہ جب ان کے جو ایڈوائزر ہیں چیف منسٹر سہیل آفریدی کے، وہ جیو کے پروگرام میں شہزاد اقبال صاحب کے سامنے جاتے ہیں، اور وہاں پر وہ یہ وضاحت کرتے ہیں کہ خیبر پختونخوا نے نہیں، سینٹرل گورنمنٹ کا یہ پلان تھا کہ آپ نے وادی تیرہ کے اوپر ایک ملٹری آپریشن کرنا ہے، اور اس کے لیے وہاں سے آبادی کا انخلا کرنا جو ہے وہ ضروری ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے اس کے اوپر کیوں سائن کیے، انہوں نے اس کی بھی وجاہت اور ایکسپلینیشن دے دی۔ ویسے بھی بیچارہ ڈی سی کہاں ہوگا کنٹرول کے پی کی گورنمنٹ کے، لیکن انہوں نے ایکسپلین کیا کہ کیا سرکمسٹانسز تھے جس میں ڈی سی نے لوگوں کی ڈسلوکیشن اور ان تمام چیزوں کے حوالے سے یا ٹرانسپورٹ کے حوالے سے اس نے سائن کیے، اور پھر انہوں نے ایکسپلین کیا کہ 4 ارب روپے ہم نے اس لیے رکھے کہ لوگوں کو جو اثرات ہوں گے اسے میٹیگیٹ کرنے کے لیے ہم نے 4 ارب روپے رکھے، تاکہ ان کو ان کا جو امپیکٹ ہے اس چیز کا، اس کا مداوع جو ہے وہ کیا جا سکے۔ اب اسی پروگرام میں احسن اقبال صاحب بھی پیش ہوئے جیو کے پروگرام میں، جہاں انہوں نے کہا کہ نہیں، وفاقی حکومت کا کوئی اس قسم کا پلان نہیں تھا، یہ تو خیبر پختونخوا کی حکومت جو ہے وہ چونکہ لا اینڈ آرڈر مینٹین نہیں کر رہی، اب یہ دیکھیں کتنا بڑا جھوٹ، اور چونکہ لا اینڈ آرڈر مینٹین نہیں کر پا رہی ہے اس لیے لوگ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کی وجہ سے پریشان ہو کے این ماسے لاکھ آدمی جو ہے وہ وادی تیرہ سے نقل مکانی کر رہے ہیں اس برف میں، جبکہ ان کو اپنے گھروں کے اندر دبک کے رہنے کی ضرورت ہے۔ اس سے پہلے بھی مختلف ایکسپلینیشن دی گئی ہیں، ایک یہ ہے کہ لوگ برے موسم میں ویسے ہی وہاں سے نقل مکانی کر جاتے ہیں، پتہ نہیں کسی اور وجہ سے کر رہے ہیں، سارا کچھ ہے۔ کیوں کے پی کی حکومت سچ بول رہی ہے اور وفاقی حکومت کے جتنے بھی نمائندے ہیں اور افواج پاکستان کے ترجمان یہ جو بھی یہ وضاحت نامہ ایشو کیا، یہ سب جھوٹ کے اوپر مبنی ہے؟ ویسے تو اسے دیکھنا کوئی بہت مشکل نہیں ہے کہ اگر آپ روز پاکستان کا اخبار پڑھتے ہیں، چونکہ میرا تو کام ہی یہی ہے تمام اخبار پڑھنا، تمام ٹیلی ویژن کو دیکھنا، تو گزشتہ کئی ہفتوں سے
इस मिलिट्री ऑपरेशन की बात हो रही है। अगर आप और कुछ ना करें तो दिसंबर के आखिरी हफ्ते से डॉन अखबार को पढ़ना शुरू कर दें तो आपको दर्जन से ज़्यादा स्टोरीज मिल जाएंगी जिसमें बहुत तफसील से बताया गया है कि कैसे फ़ौज वादी तीरा के अंदर एक डिटेल्ड मिलिट्री ऑपरेशन करना चाहती है। और लोगों को कह दिया गया है, पहले खबरें छपती रहीं कि आप इसमें जिरगे को कहा जाएगा कि लोगों को बताया कि आप वहाँ से निकल जाएं। फिर वो बाकायदा जिरगा कन्वीन होने की खबर आती है। फिर जनवरी की मतलब शुरू में पता चलता है कि जिरगा कन्वीन हो गया है, उसमें 24 मेंबरान हैं। जिरगे ने एग्री किया है, जिरगे की बाजू दबाई गई है, उनको कहा गया है कि आपको इतनी कॉम्पनसेशन देंगे, हर फैमिली को 2.5 लाख रुपया दिया जाएगा, डिसलोकेशन के अलग से पैसे दिए जाएंगे। तो ये तमाम तफसीलात जो हैं ये पाकिस्तान के अखबारों के अंदर छपती चली आई हैं। और PMLN के अपने मिनिस्टर जो हैं जैसे ख्वाजा आसिफ हैं वो पार्लियामेंट में इसका जिक्र कर चुके हैं कि वादी तीरा के अंदर एक ऑपरेशन हो। लेकिन मैं कहता हूँ कि आप एक सेकंड के लिए इस तमाम चीज़ को रद्द कर दें, तमाम डॉन की अखबार की जितनी भी खबरें हैं उनको डिलीट करवा दें, सब कहें ये झूठ है, मोहित पीज़ा बकवास कर रहा है। लेकिन सिर्फ एक वीडियो आप देख लें, वही वीडियो जिसकी तरफ सुहेल आफरीदी इशारा कर रहे हैं, जो 6 जनवरी 2026 की प्रेस कॉन्फ्रेंस है इज़्ज़त माब जनाब DG ISPR जनरल शरीफ अहमद साहब की। वो जो 9 मिनट का उसका क्लिप आपको यूट्यूब में आसानी से मिल जाएगा। अगर आप यूट्यूब के ऊपर जाके सिर्फ DG ISPR प्रेस कॉन्फ्रेंस लिख लें, उस पूरे 9 मिनट के क्लिप में DG ISPR बार बार इंतहाई कंटेम्प्ट से, हकारत से खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और मुख्तलिफ लोगों के क्लिप रन करके उनके सियासतदानों के इंक्लूडिंग द CM ये कह रहे हैं कि ये कहते हैं कि हम मिलिट्री ऑपरेशन की इजाज़त नहीं देंगे। तुम होते कौन हो मिलिट्री ऑपरेशन की इजाज़त ना देने वाले? हम एक वफाकी इदारा है, हमारी ये किस्म की जिम्मेदारियां हैं। ये कहते हैं कि हमारे पास मिनरल डेवलप रिसोर्सेज हैं, हमारे मिनरल्स हैं खैबर पख्तूनख्वा के। ठीक है, तुम्हारे मिनरल होंगे, जाओ निकाल लो। जब दहशतगर्दी हो रही है तो तुम कैसे मिनरल्स निकालोगे? हमारे बगैर यानी प्रोटेक्शन के बगैर तुम ये कर ही नहीं सकते। फिर वो सवात का रेफरेंस देते हैं। अगर आप वो सिर्फ 9 मिनट का क्लिप जिसको सुनना अच्छी खासी बर्दाश्त और पेशेंस चाहिए उसको सुनने के लिए, बिकॉज DG ISPR जैसा इंपॉर्टेंट ओहदे के ऊपर इंपॉर्टेंट ऑफिस को हेड करने वाला शख्स जो है इतनी गैर जिम्मेदारी से वहाँ पे बात कर रहा है कि शायद कोई वीलॉगर जो है वो भी अफोर्ड ना करे इतनी गैर जिम्मेदार तरीके से बात करना। और वीलॉगर की कोई हैसियत नहीं है, वो सिर्फ एक कमेंटेटर है। जब आप इतने इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन को हेड करते हैं तो आपको देखना होता है कि आप किस टोन से, किस टैनर से, आपके चॉइस ऑफ वर्ड्स क्या हैं। तो जब आप वो देखते हैं आपको क्लियर हो जाता है कि मिलिट्री ऑपरेशन ही उनके जहन के ऊपर है और वो बार बार कह रहे हैं कि हमने मिलिट्री ऑपरेशन करना है। और वो अब जब DG ISPR को सुनते हैं तो आपको एक और बात भी क्लियर हो जाती है कि DG ISPR की तमाम तर असम्पशन ये है कि इस मुल्क के अंदर जो भी पौधा, पत्ता, पानी, पत्थर, मिनरल, इंसान एग्जिस्ट करते हैं वो सारे के सारे उनके ऊपर हमारा राइट जो है वो एग्जिस्ट करता है। ये जो स्टेट ऑफ माइंड है ये बड़ी डेंजरस है। और ये स्टेट ऑफ माइंड इसलिए डेंजरस है कि ये बात कि ये फ़ौज पंजाब की है प्रिडोमिनेटली, इसमें बाकी सूबों की रिप्रेजेंटेशन नहीं है, इसके आज जो टॉप के डिसीजन मेकर्स हैं, कोर कमांडर्स हैं या उसके ऊपर जो आर्मी की लीडरशिप है उसमें आपको खा ही कोई मेरा ख्याल सिरे से नज़र ही कोई नहीं आ रहा खैबर पख्तूनख्वा का। ना उसमें कोई सिंध की रिप्रेजेंटेशन है, ना बलोचिस्तान की रिप्रेजेंटेशन है, ना इसमें साउथ पंजाब की रिप्रेजेंटेशन है, आज़ाद कश्मीर के चंद डिस्ट्रिक्ट बाग वगैरह की रिप्रेजेंटेशन है, ना इसमें गिलगित बल्तिस्तान की रिप्रेजेंटेशन है। अंडर द सर्कमस्टेंसेस लोग जो पहले कहा करते थे कि ये पंजाब की फ़ौज है, अब उन्होंने इंक्रीजिंगली ये सोचना समझना कह दिया खुद फ़ौज के अफसरों ने कि ये पंजाब के चंद डिस्ट्रिक्ट्स की, डिस्ट्रिक्ट अटक की, फैसलाबाद की, ये पता नहीं किसी और चंद डिस्ट्रिक्ट्स की ये फ़ौज है। इन व्यू ऑफ दिस चेंजिंग नैरेटिव जिसको समझना, हालांकि DG ISPR जो है उनका सारा काम ही नैरेटिव शेपिंग का है। DG ISPR पाकिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन, पंजाब का मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन, हम सब की आवाज़ को, आप सब की आवाज़ को दबाने के लिए हर साल अरबों रुपए खर्च कर रहे हैं नैरेटिव शेप करने के लिए। लेकिन उन्हें अभी तक ये बात नहीं समझ आई कि वो जो तारीखी नैरेटिव था जिसके अंदर से पाकिस्तान की आर्मी अपनी स्ट्रेंथ डिराइव करती थी, वो नैरेटिव गुज़िश्ता 4 बरस में बहुत बुरी तरह से फ्रैक्चर हो गया है, टूट फूट गया है। अंडर दी सर्कमस्टेंसेस उनको बात करते हुए एहतियात से करनी चाहिए, उनको सोचना चाहिए कि मैं क्या बात कर रहा हूँ और उसकी क्या इम्प्लीकेशंस होंगी। और अनफॉर्चुनेटली DG ISPR अपने टोन, टेनर, मैनर ऑफ स्पीच से पाकिस्तान की फेडरेशन को और स्टेट को मुसलसल कमज़ोर कर रहे हैं। लेकिन मुझे शक यह है कि DG ISPR को इसका बिल्कुल भी अदराक नहीं है। मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि DG ISPR के आगे पीछे कुछ अफसरान हैं, क्योंकि वो सेंसिबल लोग भी होंगे। DG साहब की अपनी भी बड़ी तारीफ होती है कि बड़े इंटेलिजेंट आदमी, वो किसी वक्त उनको शाम को किसी डिनर पे या कॉफ़ी पे बात समझा सकेंगे कि उनको अपनी मैनर ऑफ स्पीच को चेंज करना चाहिए। उनकी मैनर ऑफ स्पीच, वैसे मुझे जब मैं उनकी मैनर ऑफ स्पीच देखता हूँ तो मुझे ये बात समझ आती है कि उनके ऊपर बहुत ज़हनी प्रेशर और दबाव है। बिकॉज जनरल आसिम मुनीर जो है वो दर हकीकत एक ख़ास किस्म
کہ وہ بھی خاص قسم کے ہیجان کا شکار ہیں اور وہ اپنے سبارڈینیٹ سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ان کے ہیجان کو ملٹیپلائی کریں. یہ وہ صورتحال ہے جو بھی ہم دیکھ رہے ہیں. بہرحال میرا کامنٹ آپ نے دیکھا, آئی ایم شیور کہ آپ کو باقی لوگوں سے خاصا ڈفرینٹ جو ہے لگا ہوگا. اب پاکستان کے انگریزی کے بڑے اخبار ڈان کے اندر ایک بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہیڈ لائن کے طور پر چل رہی ہے گزشتہ کئی گھنٹوں سے. یہ سٹوری ڈان کے مانیٹرنگ ڈیسک نے نکالی ہے. یہ سٹوری کیا کہتی ہے؟ یہ سٹوری کہتی ہے کہ فلاں فلاں ہندو اخبار جو ہے اس میں یہ چھپا ہے اور فلاں ہندو اینالسٹ یہ کہتے ہیں, انڈین اینالسٹ, ہندو نہیں ہندو اخبار ہے, اور انڈین اینالسٹ یہ کہتے ہیں, اور جس کے نتیجے سے ڈان کی مانیٹرنگ ڈیسک کو یہ پتہ چلا ہے کہ ہندوستان کے پرائم منسٹر نریندر مودی, جنہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے امریکہ کی حکومت کی طرف سے دعوت دی گئی کہ وہ پیس بورڈز میں شمولیت اختیار کریں, وہ پیس بورڈ میں نہیں گئے. اور اکارڈنگ ٹو ڈان مانیٹرنگ ڈیسک کی بڑی عجیب, ایز اف کہ پیس بورڈ میں جانا ہندوستان کے لیے کوئی بہت قابل عزت چیز تھی, تو وہ پیس بورڈ میں اس لیے نہیں گئے کہ ان کو یہ فکر ہے کہ اگر وہ پیس بورڈ میں چلے جائیں گے تو ڈونلڈ ٹرمپ انہیں کشمیر کے حوالے سے کشمیر کے مسئلے کا حل نکالنے کے لیے ان کے اوپر دباؤ ڈال سکتے ہیں, اور اس لیے ہندوستان جو ہے وہ پیس بورڈز میں نہیں جا رہا. یہ اس سے زیادہ مذہب خیز قسم کی ایکسپلینیشن جو ہے وہ ہو نہیں سکتی. اور یہ جب میں نے ایکسپلینیشن دیکھی, اور اس کا میں ذکر اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ جو پروجیکٹ ہے نا پاکستان کی ریاست کا, یہ حکومت کا ریاست کا پروجیکٹ ہے, 60-70 سال سے چل رہا ہے کہ کیپ دیم اسٹوپڈ. پاکستان کے لوگوں کو شادولے کی چوئی بنانے کے لیے, ان کو بیوقوف رکھنے کے لیے یہ مختلف قسم کی سٹوریز جو ہیں یہ نکالی جاتی ہیں. ریئلٹی کیا ہے؟ ایسی کوئی ہے ہی نہیں چیز. آپ خود اندازہ لگائیں, آپ میں سے جو لوگ ذرا سا بھی دنیا کے حالات دیکھتے ہیں, کیا دنیا کے کسی بھی کونے کے اندر کوئی بھی بڑی طاقت جو ہے انٹرسٹڈ ہے کہ ہندوستان کی بازو مڑوڑی جائے, اس کے اوپر دباؤ ڈالا جائے کشمیر کے حوالے سے حل نکالنے کے لیے؟ یہ خبریں جو ہیں یہ خالصتاً لگائی جاتی ہیں پاکستان کے لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے, ایک ایسے وقت میں جب یہ جسٹیفائی کرنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان جو ہے اس کو پیس بورڈز کیوں جوائن کرنے پڑے, ان کو اپنی سیاسی ضروریات کی وجہ سے جوائن کرنے پڑے. اب یہ اس ایک انڈائریکٹ طریقے سے لوگوں کے ذہن میں یہ بات ڈال رہے ہیں, انسرٹ کر رہے ہیں کہ پیس بورڈ میں شامل ہونا کوئی بہت بڑا ڈپلومیٹک وکٹری ہے پاکستان کی, اور یہ ایک ایسی ڈپلومیٹک وکٹری ہے کہ ہندوستان اپنے خوف کی وجہ سے پیس بورڈز کو جوائن جو ہے نہیں کر سکتا. اصل حقیقت کیا ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل جو کمیونٹی اور انٹرنیشنل باڈی جو ہے وہ انفلوئنس کرے گی ہندوستان کو کشمیر کے حوالے سے. کون سی انٹرنیشنل باڈی ہے؟ اسے کہتے ہیں بورڈ آف پیس. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ساری دنیا کے چمی چمار اور یتیم جو ہیں وہ اس بورڈ آف پیس میں ہیں. صورتحال یہ ہے کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ واشنگٹن سے نکلے تو اس وقت وہ ایکسپیکٹ کرتے تھے, وہ چاہتے تھے کہ 60 کے قریب ممالک جو ہیں ان کے بورڈ آف پیس میں آ جائیں. انہوں نے ریکویسٹ دنیا کی تمام بڑی طاقتوں سے کی, روس سے, چین سے, ہندوستان سے, تمام یورپ سے وہ ایکسپیکٹ کرتے تھے. ابھی آخری میں نے ویلاگ میں آپ کو بتایا تھا کہ کیسے اٹلی کی پرائم منسٹر جو ہیں جارجیا میلونی, ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ وہ پیس بورڈ میں بھی آئیں اور اٹلی پہلا ملک بنے اس کی فورسز کے لیے کنٹریبیوٹ کرنے کے لیے. لیکن جب ڈونلڈ ٹرمپ ڈاووس پہنچتے ہیں تو وہاں صورتحال یہ ہے کہ صرف 5 ممالک ایسے ہیں اس وقت جنہوں نے اس کے اوپر کنفرم کیا ہے اس وقت تک کہ ہم پیس بورڈ میں شامل. تو اس 24-36 گھنٹے کے اندر خوف سے اور پریشانی سے ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم اور امریکہ کا ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ اپنے فون کھڑکاتے ہیں, اور تمام اپنے جو حلیف ہیں, جو قریب ملک ہیں, جس میں سعودی عرب ہے, جس میں عمان ہے, جس میں بحرین ہے, جس میں قطر ہے, جس میں ساؤتھ افریقہ امریکہ کے ملک ہیں, وہ تمام ممالک جہاں جہاں زور چلتا تھا ان کو مجبور کیا جاتا ہے. اور اسی ٹائم پیریڈ میں پاکستان بھی پیس بورڈ جو ہے اس کو جوائن کرنے کے سگنیچر میں کرتا ہے. جو فائنلی سگنیچر ہوتا ہے تھرسڈے کے دن, جمعرات کے دن, اس میں 19 ممالک جو ہیں اس کے اوپر سائن کرتے ہیں. پھر خبر یہ آتی ہے, اور اب وہ ہو گئے 20, کیونکہ جب 19 سائن کر رہے تھے اس وقت خبر آئی ہے کہ وہ اسرائیل پرائم منسٹر جو خود بنیامین نیتن یاہو پہلے کہہ رہے تھے کہ ہم لوگ پیس بورڈ کو جوائن نہیں کریں گے, اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پیس بورڈ کو وہ جوائن کریں گے. تاہم اسرائیل کے پرائم منسٹر بنیامین نیتن یاہو جو ہیں وہ نہیں پہنچ پاتے ڈاووس میں, اور اب اسرائیل نے بعد میں اس پہ سائن کر دیے ہیں یا اس کو کنفرم کر دیا ہے کہ وہ اس کو جوائن کریں گے. تو کتنے ممالک ہوئے جنہوں نے اب تک اس کو جوائن کیا؟ صرف 20 ممالک نے جوائن کیا. ان میں سے کوئی ملک ایسا ہے جس کا پریشر ہندوستان کے لیے میٹر کرتا ہے؟ زیرو. بالکل ایسی کوئی حقیقت جو ہے وہ ایگزسٹ نہیں کرتی. مودی کو ٹکے کا فرق نہیں, یعنی کوئی ٹکے کا فیئر نہیں ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ کشمیر کے حوالے سے کوئی رول پلے کریں گے یا نریندر مودی کو مجبور کر سکتے ہیں. انفیکٹ یہ ہے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ کہیں کہہ بھی دیں, جیسے انہوں نے مئی 2025 کی جب جنگ تھی ہندوستان پاکستان کی, تو انہوں نے شاید کشمیر کا ذکر کر بھی دیا تھا, 2019 میں بھی انہوں نے ذکر کیا تھا, اس سے ہندوستان کا بال نہیں بیکا ہوتا, ان کو کوئی فرق اس سے بالکل بھی نہیں پڑتا, اور وہ اس کا بڑی اچھی طرح سے سچویشن کو ہینڈل کر سکتے ہیں. اگر کوئی پریشر ان کے اوپر ہے اس وقت تو وہ امریکہ کے ساتھ ٹریڈ ریلیشنز اور ٹریڈ ڈیل کا ہے,
اور جتنا ڈونلڈ ٹرمپ ہندوستان کو اس حوالے سے 50% ڈیوٹی انہوں نے لگائی ہوئی ہے ہندوستان کے اوپر، جتنا نقصان پہنچا سکتے تھے وہ پہنچا چکے ہیں۔ اس سے آگے ڈائنامکس اس قسم کے ہیں کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ نقصان پہنچانا بھی چاہیں گے تو نہیں پہنچا سکتے، اور اکنامکس میں ایک ٹرم ہے جس کو کہتے ہیں دی لا آف ڈوینڈلنگ ریٹرنز یا ڈیمینشنگ ریٹرنز، اس کے آگے اور وہ کچھ نہیں کر سکتے ہندوستان۔ اس وقت ہندوستان میں کیا ہو رہا ہے؟ آج 26 جنوری کو ہندوستان میں ریپبلک ڈے جو ہے وہ منایا جا رہا ہے۔ ریپبلک ڈے کیا ہے؟ یہ ہندوستان کا کانسٹیٹیوشن 26 نومبر 1949 میں 1949 کے اندر جب ان کا کانسٹیٹیوشن پاس ہوا تو وہ امپلیمنٹ یا اڈاپٹ ہوا تھا 26 جنوری 1950 میں، اور وہ دن آج منایا جا رہا ہے۔ اور اس کی سگنیفیکنس یہ ہے کہ ہندوستان یہ کہتا ہے کہ اس دن ہم ایک سوورن انڈیپینڈنٹ ریپبلک بن گئے تھے، جس نے برطانیہ عظمیٰ یہ برٹش امپائر کے بنائے ہوئے قانون کو ختم کر کے ہم نے اپنا قانون اپنے اوپر نافذ کیا تھا اور ہم خود مختار ہو گئے تھے، ہم سوورن بن گئے تھے۔ اور ابھی چند دن پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ایرک سپرلنگ کے ساتھ میں نے آئیکونو کلاس ملٹی میڈیا جو ہے اس کے اوپر میں نے ایک ڈسکشن کی، تو میں نے ان سے ایک کوسچن پوچھا تھا ٹوٹلی ڈفرینٹ۔ میں نے ان سے پوچھا ایرک سپرلنگ سے جو ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں جسٹ فارن پالیسی، میں نے کہا کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا ساتھ امریکہ کا ایک نیو کولونیل انفلوئنس اور ریلیشن شپ ہے پاکستان کے اداروں کے اوپر، تو ہندوستان اس نیو کولونیل ریلیشن شپ سے کیسے آزاد ہوا؟ انہوں نے اس کے جواب میں فوری طور پہ برجستہ جواب یہ دیا، بیکاز انڈیا از فلی سوورن، بیکاز ہندوستان سوورن ہے۔ اور پھر انہوں نے اس میں ایک اور لقمہ ایڈ کیا کہ ہندوستان سوورن ہے بیکاز وہاں بہت سی سوشل اور پولیٹیکل موومنٹس اس قسم کی چلی ہیں گزشتہ 70-80 برس میں، جس کی وجہ سے ہندوستان سوورن ہے اور مزید سوورن ہوتا چلا جا رہا ہے۔ بٹ موونگ فارورڈ اس وقت کیا سچویشن ہے کہ آج جو دن ابھی شروع ہو رہا ہے وہاں یورپین یونین کی پریزیڈنٹ ارسلا فونڈر لیئن، جو ایک بڑی پرومننٹ جرمن پولیٹیشین بھی ہیں اور کئی برس سے بیٹھی ہوئی ہیں یورپین یونین کی پریزیڈنسی پہ، وہ ایک وہاں پر ان کے اسپیشل گیسٹ ہیں along with ادر یورپین یونین ڈیلیگیشن، وہ چیف گیسٹ ہے۔ یہ ہمیشہ سے ریت ہے کہ ہندوستان کا جو ریپبلک ڈے ہوتا ہے اس پہ کسی امپورٹنٹ شخصیت کو بلایا جاتا ہے، لیکن اس دفعہ یہ جو پریزنس ہے یہ محض سمبولک نہیں ہے۔ اگلے دن منگل کو یورپین یونین اور ہندوستان ایک بہت بڑا ٹریڈ ڈیل اور ٹریڈ پیکٹ جو ہے اس کا اعلان کرنے والے ہیں، جس کی سب سے انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ انڈیا، جس کو تیسری بڑی کاروں کی مارکیٹ بتایا جاتا ہے امریکہ اور چین کے بعد، وہ اب اپنی، اور اس پہ ڈیوٹی بہت زیادہ ہے، امپورٹڈ کارز پہ 110% ہے یا 90% سے 110% تک ہے، وہ ڈیوٹیز کم کر کے سلیش کر کے یورپین کاروں کے اوپر 40% کر دی جائے گی، جس کے نتیجے میں جرمن کاروں کو، اٹیلین کاروں کو اور برٹش اور یورپین جو کاریں ہیں ان کو ہندوستان کی مارکیٹ میں ایکسیس مل سکے گی۔ تو ہم اکانومسٹ میں نے اس کا بہت ڈیٹیل ریویو پڑھا ہے، اور اکانومسٹ کا ریویو کہتا ہے کہ اس سے یورپین یونین کو بہت زیادہ خاص فائدہ نہیں ہو سکے گا، جس کی وجہ یہ ہے کہ ہندوستان کا جو ٹریڈ ریجمن ہے، جو سارا ڈھانچہ ہے، وہ بڑا ہی پیچیدہ کمپلیکس انہوں نے بنایا ہوا ہے، اور یورپین یونین کی جو ایوریج ٹیرف وال ہے ہندوستان کے لیے وہ صرف 4% ہے، جبکہ ہندوستان کی نہ صرف ٹیرف بہت اونچی ہے بلکہ اس کی جو نان ٹیرف بیریئرز ہیں، جو کوالٹیٹیو ہیں، فائٹو سینیٹری جن کو کہتے ہیں، ٹیکنیکل قسم کے، وہ بھی بہت پرابلمٹک ہیں، جس کے نتیجے میں یورپین یونین کے پاس ہندوستان سے نیگوشیٹ کر کے ہندوستان کو مجبور کرنے کے لیے کوئی بہت زیادہ اپرچونٹی یا اسپیس ایگزسٹ نہیں کرتی۔ البتہ ہندوستان کے پاس اپنی ٹیکسٹائل گڈس کو یورپ میں زیادہ بہتر طور پہ بیچنے کی بہت زیادہ پاسبلٹی ایگزسٹ کرتی۔ پھر یورپین یونین یہ کیوں کر رہا ہے؟ اکارڈنگ ٹو اکانومسٹ، یورپین یونین اس وقت امریکہ اور ڈونلڈ ٹرمپ کے شدید دباؤ میں، جس کی وجہ سے ان کو جہاں بھی کوئی اپرچونٹی نظر آ رہی ہے وہاں جا کے وہ ایک ٹریڈ ڈیل ٹھوک رہے ہیں۔ اور ابھی انہوں نے چند دن پہلے میرا خیال 17 تاریخ کو لیٹن امریکن کنٹریز جو ہیں اس کے ساتھ مرکوسر کی انہوں نے ڈیل کی ہے، اب وہ ہندوستان کے ساتھ کر رہے ہیں۔ اصل جو ڈیلز امپورٹنٹ ہوں گی وہ ہوں گی جرمنی، برطانیہ، فرانس، جس کے پہلے ہی بہت بہتر تعلقات ہیں ہندوستان کے ساتھ، وہ جو انڈیویجول کنٹریز اپنی ڈیل اسٹرائک کر رہے ہیں، جو چند مہینے پہلے برطانیہ نے کی ہے، اس وقت جرمنی بھی کر رہا ہے اور فرانس مزید اس میں اضافے کر رہا ہے۔ آپ کو پتہ ہے بھی ان کے جہاز لے رہے ہیں 114 رفیل، وہ زیادہ میٹر کرتے ہیں۔ اب اس ملک پہ آ جائیں جس نے ساری مصیبت ڈالی ہوئی ہے یورپین یونین کے لیے، امریکہ میں اس وقت ایک بہت بڑی بحث یہ ہو رہی ہے کہ کیا وجہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں، جنہوں نے اتنی تھریٹ لگائی ہوئی تھی گرین لینڈ پہ، وہ اچانک ٹھنڈے پڑ گئے، تو کیا مارک رت جو جنرل سیکرٹری ہیں، جو سیکرٹری جنرل ہیں نیٹو کے، ان کی بات میں کو مارک رٹ نے ان کے کان میں ایسی چپتی بھی بات کر دی ہے جس کی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی کہہ دیا کہ اب میں ٹیرف بھی نہیں لگاؤں گا، میں جنگ بندی بھی نہیں، میں اٹیک بھی نہیں کروں گا گرین لینڈ پہ، فورس بھی یوز نہیں کروں گا، میرا ایک فریم ورک ڈیسائیڈ ہو گیا۔ اس کی ایکچوئل وجہ جو سمجھ آ رہی ہے، جو اپنی ایک ڈسکشن میں ایک یورپین پروفیسر کے ساتھ، جو نارویجین پروفیسر ہیں، ان کے ساتھ امریکہ کی جو بہت ہی پرومننٹ کولمبیا یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں جناب جیفری سیک، انہوں نے وہاں پہ یہ ایکسپلین کیا کہ اصل جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں فوج کشی کروں گا اور میں یورپین کنٹریز کے اوپر 1 فروری سے
टैरिफ लगा दूंगा 25% का, तो अमेरिका की स्टॉक मार्केट में झुरझुरी ली और वहाँ पे धचका लगा शेयर्स को। और स्कॉट बेसेंट जो सेक्रेटरी ट्रेजरी हैं, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को कहा कि प्रेसिडेंट ये बड़ा मसला हो जाएगा बिकॉज आगे मिड टर्म आ रहे हैं, तो ये इसे कहते हैं बिजनेस कॉन्फिडेंस जो है आपकी बातों से मुतासर हो रहा है। इस वजह से, नॉट आउट ऑफ द फियर ऑफ द नेटो और समथिंग, इस वजह से डोनाल्ड ट्रंप ने वहाँ से विड्रॉ किया। लेकिन इस वक्त अमेरिका में सबसे बड़ा मसला और डिस्कशन क्या है? सबसे बड़ा मसला वो है जो एलेक्स प्रिटी, जो एक नर्सिंग इमरजेंसी सर्विसेज के नर्स थे, एलेक्स प्रिटी, उनका जो कत्ल कर दिया इमिग्रेशन कस्टम इन्फोर्समेंट आइस के एजेंट्स ने मिनियापोलिस में, स्टेट ऑफ मिनेसोटा में, वो इस वक्त बहुत बड़ा इशू है बिकॉज गुज़श्ता चंद दिनों से उस हवाले से पूरे अमेरिका में बड़े शहरों में, ना सिर्फ मिनियापोलिस की शदीद सर्दी में, बल्कि न्यूयॉर्क के अंदर, वाशिंगटन में, बावजूद सर्दी की लहर और बर्फानी तूफान के हज़ारों लोगों ने, अब तक शायद लाखों लोग जो हैं मुख्तलिफ स्टेट्स में उसमें प्रोटेस्ट कर चुके हैं। और पहले ये था कि जब रेनी गुड को मारा गया जनवरी के शुरू में, जो खातून थी 37 बरस की, ये भी आदमी 37 बरस का था, जो 3 बच्चों की माँ थी, तो उसके बाद फेडरल गवर्नमेंट ने इन्वेस्टिगेट करने की इजाज़त जो है वो स्टेट को नहीं दी और एफबीआई को कहा गया कि आप इन्वेस्टिगेट करें। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि एफबीआई का जो एजेंट उसकी इन्वेस्टिगेशन कर रहा था रेनी गुड के मर्डर की आइस के हाथों में, उसने रिज़ाइन कर दिया। वहाँ उस न्यूज़ आइटम में ये तो नहीं बताया गया कि उसने रिज़ाइन क्यों किया, लेकिन एक आम स्पेकुलेशन ये है कि उसने रिज़ाइन इसलिए किया कि वाशिंगटन की तरफ से एफबीआई के ऊपर ये दबाव डाला जा रहा था कि मतलूबा किस्म के रिजल्ट्स आप निकालें और उसमें से आइस के एजेंट जो है उसको आप बरी कर दें, और उस प्रेशर में एफबीआई के एजेंट ने वहाँ से रिज़ाइन कर दिया। अब इस स्टेज पे मिनेसोटा की स्टेट की कह रही है कि इसकी इन्वेस्टिगेशन वो खुद करेंगे और फेडरल गवर्नमेंट को, ये डिपार्टमेंट जस्टिस को, वो इन्वेस्टिगेशन नहीं करने देंगे, और अगर ये इन्वेस्टिगेशन खुलेगी तो फिर रेनी गुड की इन्वेस्टिगेशन भी स्टेट खुद करेगी। ये एक पोलराइजेशन है जो मिड टर्म इलेक्शन से पहले डेवलप कर रही। एक इसमें हिपोक्रेसी और मुनाफकत भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो ये है कि अब तक सड़कों के ऊपर आइस कम से कम 8 लोगों को मार चुकी है और 50 से ज़्यादा लोग आइस की कस्टडी में मर चुके हैं, लेकिन किसी के कान पे जूं नहीं रेंगी। लेकिन अब चूंकि 2 अमेरिकन बॉर्न सिटीज़न वाइट जो हैं वो आइस के हाथों शिकार हो गए हैं, इसलिए पूरा अमेरिका जो है वो हिल गया है। तो मुनाफ़क़त है, डबल स्टैंडर्ड्स हैं। अब ज़रा पाकिस्तानी साइड पे आएँ जहाँ पे हज़ारों किस्म की मुनाफ़क़तें और डबल स्टैंडर्ड्स जो हैं वो पाए जाते हैं। ईमान हाज़िर मज़ारी साहिबा और उनके हस्बैंड हादी चट्ठा को जो सज़ा सुनाई गई 17 बरस और 10 बरस की, जो बहुत बड़ा जुल्म है कि आप ट्वीट्स के ऊपर जो है वो सज़ा सुना रहे हैं, ज़ाहिर है इससे बड़ा जुल्म क्या हो सकता है। और उम्मीद उसमें यही है, लेकिन चूँकि वो है इतना बेतुका कि मुझे लगता ये है कि बहुत जल्दी हाई कोर्ट जो है वो उनको रिलीफ दे देंगी। वैसे भी उनको जुडिशल पे भेज दिया गया है, अभी तक तो शायद उनकी नहीं हुई ज़मानत, लेकिन मेरा ख्याल है कि अगले 24 घंटों में या 36 घंटों में उनकी ज़मानत भी वहाँ से हो जाएगी और वो मतलब उनको अपनी आज़ादी जो है मिल जाएगी। जिस चीज़ को मैंने बड़े इंटरेस्ट से देखा, जिसको मैं एक हिपोक्रेसी समझता हूँ, मैंने देखा है कि हर प्रोमिनेंट पाकिस्तानी, जिसमें अभी मैंने मुशाहिद हुसैन सैयद साहब को देखा, जिब्रान नासिर साहब को देखा, बहुत से टेलीविज़न एंकर पर्सन हैं, बहुत से मीडिया के लोग हैं, बहुत से वकील हैं, उन्होंने एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा, उन्होंने 3 दफ़ा, यानी मुशाहिद हुसैन सैयद साहब कम से कम 3 दफ़ा पिछले 48 घंटे में इसके हवाले से ट्वीट कर चुके हैं। जिब्रान नासिर साहब की भी यही सूरत हाल है। मैंने उनका ट्विटर हैंडल चेक किया कि जब 2 जनवरी को मुझे, साबिर शाकिर को, वजाहत सईद खान साहब को और इसे कहते हैं शाहीन से भाई साहब को डबल सज़ाए उम्र कैद सुनाई गई 80 बरस की, और बेतहाशा जुर्माने वगैरह किए गए, और वो भी ट्रायल इन एब्सेंशिया में किए गए, उन लोगों को किए गए जो पाकिस्तान में रह ही नहीं रहे। उनके ऊपर एक फ़ेक फिक्टिशियस मुकदमा जो है बनाया गया था कि इनको फोर्स किया जाए कि यहाँ पर आएँ, अगर नहीं आते तो हम इनको सब कुछ कर देंगे। तो इन तमाम शख्सियात में से मैंने मुशाहिद हुसैन सैयद साहब का ट्विटर हैंडल देखा, जिब्रान नासिर साहब का देखा, और भी बहुत से टीवी एंकर्स का देखा, तो किसी ने जुम्बिश तक नहीं ली है, किसी ने उसके ऊपर कमेंट तक नहीं किया। किसी मीडिया पर्सन को पाकिस्तान में ये नहीं लगा कि ये 4 जर्नलिस्ट जो हैं ये हमारी बरादरी में थे, हमारे साथ उठते बैठते थे, खाते पीते थे, हमने इनके साथ लंचेस डिनर वगैरह शेयर किए हैं, हमारा एक रिलेशनशिप था। किसी को रत्ती भर वहाँ पे उसका नहीं पता चलता। तो जब आपके इतने डबल स्टैंडर्ड्स हैं, जैसे मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, होता क्या है, जैसे मैंने आपको भी एग्जांपल दी अमेरिका की, और हम सब की अपनी भी एग्जांपल्स हैं कि जब बंगालियों का कत्ले आम हो रहा था तो हमारे कान पे जूं नहीं रेंगी, फिर जब बलोचों का कत्ले आम हो रहा था हमारे कान पे जूं नहीं रेंगी, फिर कराची का कत्ले आम हो रहा था हमारे कान पे जूं नहीं रेंगी पंजाब में, फिर फाता में इन्होंने लाख लोग मार डाले, हमें पता नहीं, हमें कोई फिक्र नहीं थी, सारे बुरे लोग थे, फिर सवात में हो गया, फिर बुरे लोग थे, उनको जो भी उन्होंने किया इनके साथ, तो अल्टीमेटली हमारी अपनी शामत आ गई, हमारी अपनी बारी आ गई।
پرنسپل کوئی پرنسپل نہیں ہوتا اگر آپ اس کی بہت سلیکٹیو اپلیکیشن کریں. مشاہد حسین سید اور جبران ناصر کے جو دوست ان کے ساتھ ہیں، اگر آپ ان کے قریب ہوں تو ان تک میری بات پہنچائیں کہ ہر وہ پرنسپل بیکار پرنسپل ہوتا ہے جس کی انتہائی سلیکٹیو اپلیکیشن آپ کرتے ہیں اور آپ نے مخصوص سرکمسٹانسز کے لیے پرنسپل رکھا ہوتا ہے. وہ پرنسپل نہیں ہوتا، اس میں کوئی جان نہیں ہوتی. اب اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تھینک یو.